बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तनवीर और आप देख रहे हैं तनवीर की बातें। आपको खुश आमदीद कहते हैं, आपको वेलकम कहते हैं आज इस व्लॉग में और एक नई बात के साथ। आज के बाद जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा मैं उर्दू में बनाऊंगा। इन लोगों के लिए जो मैंने वीडियो पहले शूट की है स्पेशल पंजाबी बोल के बनाई है ताकि इनको शर्म आ जाए, इनको थोड़ा सा अकल आ जाए। लेकिन मेरी ऑडियंस ख़राब हो रही है तो मैं इसलिए भाई अपना काम ख़राब नहीं करूँगा। इनको हम समझाएंगे लेकिन थोड़ा सा मुद्दबाना अंदाज में खूबसूरत तरीके से, क्योंकि पंजाबी और उर्दू में थोड़ा सा ये है कि पंजाबी थोड़ी आपको सख्त लगती है और जो उर्दू है वो आपको थोड़ी नरम लगती है, प्यारी लगती है। तो आज जो मैंने बात करनी है वो मैंने करनी है सबसे पहले अपने प्यारे भाई और प्यारे वीर गफ़ार भाई के बारे में। गफ़ार वीर गल पता की है, बंदा तो ठीक है, बंदे आप बिल्कुल ठीक हैं, अल्लाह आपको खुश रखे। बड़ी आप कमाल बातें कर रहे हैं, मार्केट में आप जो चीज़ें हैं ना वो आप ठीक ला रहे हैं, लेकिन ये आप ख़ुद कह भी रहे हैं कि जब बात कोर्ट कचहरी तक ये वो, अब ये व्यूज़ क्यों यार? आपका उनका कितना फासला है? 2-2, 2.5-2.5, 3-3 किलोमीटर लगा लें, 4 किलोमीटर लगा लें, चलो जी 5 किलोमीटर ला लो, इससे ज़्यादा तो नहीं है ना, इससे ज़्यादा फ़र्क तो नहीं है ना। अगर आप वीडियो हर बंदा आता है अपने वीडियो बनाता है अपलोड करता है, इसमें गफ़ार वीर सिर्फ एक ही बात नज़र आती है, वो यही है व्यूज़ का चक्कर, सिर्फ और सिर्फ व्यूज़ का चक्कर है और कोई बात इसमें और नहीं है। हकीकत इसमें और कोई है ही नहीं, ठीक है, सिर्फ व्यूज़ का चक्कर है। आज मुझे एक कमेंट आया, वो पत्नी है मेरी बहन है या भाई है, मुझे वैसे आइडिया नहीं है, उन्होंने बात वैसे बड़ी कमाल की है। उन्होंने मुझे कमेंट किया है कि ये जो यूट्यूब पे किचन लाइव वाली हैं कोई बहन और एरा मापी को तो वैसे मैं जानता हूँ, लेकिन वो किचन लाइव वाली बहन को मैंने नहीं देखा हुआ, अगर देखा भी है तो मुझे याद नहीं है। तो ना आज मुझे मेरी वीडियो के नीचे कमेंट आया, क्योंकि मेरा तो एक ही एजेंडा है, मेरी तो एक ही बात है कि इस गंद को ख़त्म किया जाए। ये मतलब कि बहन बेटी की इज़्ज़त को इस तरह तार ना किया जाए, इस तरह की बातें घर में बैठ के होनी चाहिए। अच्छे लोग, गैरतमंद लोग ये चीज़ इस तरह नहीं करते। तो वही मेरी उन्होंने वीडियो देखी, मेरी बात सुनी और उन्होंने मेरे साथ कमेंट किया, ये मैं 7 कमेंट लगा रहा हूँ, पढ़ लें। वो कह रहे हैं कि ये एरा मापी और किचन लाइव वाली जो है ना हमारी बाजी, उन्होंने ये कहा शायद वीर को कि अगर आप ये सोशल मीडिया पे नहीं लाओगे तो फिर आपका और हमारा बाइकाट है, ठीक है। इसमें मैं शायद वीर से कहूँगा कि आपने अपना घर, अपनी इज़्ज़त दाव पे लगा के उन 2 बदियों से राब्ता ख़त्म नहीं किया। चंद टकों की खातिर शायद वो यूके में दोनों बहनें होती हैं या जो भी है, बहरहाल अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन मैं कहता हूँ कि आफरीन है ऐसे बंदे पे कि जिसको थर्ड बंदा कह रहे कि अगर आप अपनी इज़्ज़त मतलब इधर नीलाम नहीं करेंगे, आप बगैरत नहीं बनेंगे, आप जनाब बेशरम बेहया नहीं बनेंगे तो हम आपके साथ बाइकाट करेंगे। मुझे अफसोस होता है कि शायद वीर ने चलो जी उनके कहने पे किया या जिसके कहने पे किया या दाएं बाएं के लोगों ने किया, बहरहाल उस भाई का अच्छा कमेंट है, अगर वो बहन है तो फिर भी अच्छा कमेंट है। आप देख लें, अगर आप देखिए ना बात से निकलती है, हमेशा आपको याद रखना, ये याद रखें कि बात हमेशा बात से ही निकलती है। दुनिया में कोई ऐसा मसला नहीं, दुनिया में ऐसी कोई बात नहीं, दुनिया में ऐसी कोई चीज़ नहीं जिसका कोई हल मौजूद नहीं। जब आप एक टेबल टॉक करते हैं, बैठ जाते हैं, तो कोई ना कोई उसका हल, कोई उसका मसले का जो भी हो कुछ ना कुछ उसका आप निकाल लेते हैं, ठीक है। पर हाल ये जो भी हुआ, मैं तो डेफास्ट से कह रहा हूँ ये गलत हुआ, आज भी मैं वही कह रहा हूँ ये गलत हुआ। पर हाल कमेंट अच्छा लगा, इस तरह आप कमेंट किया करें, अपनी राय का इजहार किया करें। बाकी मेरा आपसे सवाल है इस कमेंट को लेकर, अगर किसी में दम है शायद वीर या वो 2 जो बहनें हैं इसमें, वो जवाब दें कि आपने ये क्यों शायद वीर को फोर्स किया कि अगर आप ये सोशल मीडिया पे नहीं लाएंगे तो हम आपसे बाइकाट करते हैं। इसका जो भी सीन हो आपने बताना है, ये एक बहन है या भाई उसका सवाल है और मेरा भी सवाल है कि ये आपने एक बंदे को उसकी मतलब के बेइज्जती पे आपने उसको क्यों एग्री किया या क्यों उसको फोर्स किया कि आप ऐसा करो, ठीक है। तो बाकी रहेगी बात दाएं बाएं शाएं की, तो आप सुन भी रहे हैं और सुनते रहेंगे क्योंकि ये चक्कर है व्यूज़ का। तो इसमें से बंदा गफ़ार वीर मुझे कुछ ठीक लग रहा है क्योंकि उसकी बात में थोड़ा सा दम है, लेकिन बाकी शफीक वीर हो गए या वो दूसरे तीसरे
XYZ میں ڈالوں گا ان کے، کیونکہ وہ کہتے ہیں ہم کسی کا نام نہیں لیں گے کیونکہ وہ ویڈیو جو ہے نا وہ 1 یا 3-4 ملین میں چلی جائے گی تو اس کو بڑا فائدہ ہوگا، وہ بڑا فیم لے جائے گا، کیونکہ ہمیں بڑے ویوز آتے ہیں۔ تو ہمارا تو ایسا کوئی چکر نہیں، ہم نے جس سے، میں نے پہلے بھی ویڈیو میں کہا ہوا کہ جس کے ساتھ بات کرنی ہو اس کا بندہ نام لے، یا جو سن رہا ہو اس کو کم سے کم اتنا تو پتہ ہو نا کہ بات کس کے بارے میں ہو رہی ہے، تو پھر سمجھنے والے کے لیے ذرا آسان ہوتا ہے۔ لیکن ان کو اللہ ہی ہدایت دے، یہ نہیں سمجھتے کسی کی بات کو، یہ اپنی بات کرتے ہیں۔ اب 2-3 کلومیٹر ساتھ ساتھ بیٹھے ہیں، ہر بندہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد شوشہ چھوڑتا ہے، وہ جیسے وہ شادیوں پہ شرلیاں تھیں نا، اس کو ادھر لگاتے تھے نا شرلی، وہ ساتھ والے محلے میں نا جو ساتھ ساتھ ہوتے ہیں کوئی، وہاں جا کے گرتی تو ان کو پتہ چلتا تھا کہ ادھر کوئی شادی ہو رہی ہے، ادھر کوئی تماشا لگ رہا ہے۔ تو یہ وہی ہے کہ شرلی چھوڑتے ہیں، ادھر جا کے گرتی ہے ان کے پاس، دیکھتے ہیں وہ پھر ادھر سے شرلی چھوڑتے ہیں، یہ شرلی کھیل رہے ہیں کہ چلو کوئی ویوز آ جائے گا، کوئی بات بن جائے گی، تو ان کے ساتھ یہی چل رہا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اور ان کے پاس اس کے علاوہ ہے بھی کچھ نہیں، نہ کوئی حقیقت ہے۔ حقیقت وہ تھی جو آپ نے دیکھ لی، جو آپ سننا چاہتے تھے وہ سن لیا، دیکھ لیا، اس کے بعد یہ ٹاپک ختم ہے۔ یہ اب روز ڈیلی بیس پہ کوئی نہ کوئی نیا شوشہ چھوڑتے ہیں، کیونکہ بھائی سب ویوز کا چکر ہے، چینل چلتے ہیں اس سے، ٹھیک ہے، چینل چلتے ہیں، جب چینل چلیں گے ویوز آئیں گے تو پھر اس میں تھوڑے بہتے ڈالر آئیں گے، تھوڑے بہتے ہی آتے ہیں، ان کو اتنے بڑے ڈالر نہیں آتے۔ ہمدردیاں کوئی بہن بھائی کر لے تو وہ ایک الگ ہے، باقی جتنا کہ ویوز آ رہا ہے اس پہ کوئی خاص ارننگ نہیں ہوتی، میں آپ لوگ کو کلیئر کر دوں۔ لیکن وہ پیٹ بھی لگا ہوا ہے اور بے حیائی کا بھی یہ ترا سر پہ ہے، تو پھر کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے نا، اس کے لیے کچھ نہ کچھ سرکل میں کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں کرنی پڑتی ہیں جس کے ساتھ آپ کی کچھ بات بنی رہے اور لوگوں کو آپ اگینسٹ رکھیں۔ تو بہرحال میری کرسی اب میں نیچے کرنے لگا تھا، کرسی میری بالکل آگے کو آ گئی۔ بہرحال ان کو میں یہی کہوں گا کہ پلیز یہ دکانداری بند کریں۔ میں ہر ویڈیو میں ان سے یہی کہتا ہوں کہ خدا را یہ بات ہے عزت کی بات اس طرح نہیں کرتے، چھوڑیں، آپ جو ہو گیا اس کو چھوڑ دیں، نئی بات کریں، کوئی نیا ٹاپک۔ اب ایک ریئیکشن والی خاتون کہہ لیں یا وہ، بہرحال میں اس پہ زیادہ نہیں کہوں گا، انہوں نے اب ستار ویر اور اس کی وائف کو ایک ان کے پاس آپ رہا کرتی تھی، ان کی تہمت، وہ قبروں میں چلی گئی، سلسلہ ختم ہو گیا۔ جب اس کو کوئی بات نہیں ملی تو اس نے کہا جی آپ کا تو چکر تھا۔ بہرحال وہ بھی نہیں نا شرم کرتے، بیٹی ان کی چلی گئی، بستی ان کی ہوئی، زمانہ ان پہ باتیں کر رہے ہیں اور وہ مزے سے نئے ولاگ ڈال رہے ہیں، روز نئے ولاگ ڈال رہے ہیں، روز ڈیلی بیس پہ کچھ نہ کچھ نیا کر رہے ہیں، کچھ نہ کچھ نیا دکھا رہے ہیں۔ جب بہت آپ پریشان ہوتے ہیں ادھر لائیو آ جاتے ہیں، لائیو سے ہٹ کے پھر وہ ویڈیو لگا دیتے ہیں، خدا رہا ہمارے اوپر ویڈیو نہ لگائیں، ہمارا گھر لٹ گیا ہے، ہماری بستی ہو گئی ہے، ہم بڑے پریشان ہیں۔ تو خوف خدا خود کرتے، آپ اس طرح کا کوئی سین ہی نہ کرتے کہ لوگ آپ پہ باتیں کرتے۔ اگر آپ کا نقصان ہوا تھا، اگر آپ کی بستی ہوئی تھی، تو میں آج بھی یہ کہتا ہوں آپ نے اسکرین پہ نہیں آیا تھا، آپ کو تو کم از کم لوگ کچھ عرصہ لگتا، لوگ آپ کو ڈھونڈ کے لاتے ہیں، تو آپ تو تھوڑے سے بھی آپ نے شرمندگی محسوس نہیں کی، آپ تو اس طرح سینہ تان ویڈیو پہ ویڈیو لگا رہے ہیں۔ بہرحال شرم کیا کریں، اس طرح کی باتیں نہ کیا کریں، ہماری باتیں دل کی باتیں، یقین مانیں، حقیقت باتیں، سچی باتیں کرنے کی کوشش ہم کرتے ہیں، انہی کی باتوں سے باتیں بنا کے آپ کو سناتے ہیں جو ان کی خامی ہے، ہم وہ کوشش کرتے ہیں، ان کو پیغام دیتے ہیں کہ یار یہ ٹھیک کر لیں۔ باقی جو عزت کا معاملہ اس پہ تو میں بڑا اسٹرک ہوں، میں کہتا ہوں کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے، اس طرح یہ لوگ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی امید ہے آج کی ویڈیو آپ پہ لوگ آپ کو اچھا لگا ہوگا، تو قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، کمنٹ کیا کریں تاکہ رہنمائی ہو، باقی میرے انشاءاللہ نہیں